बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश किस्मत हैं वो लोग जिनको अल्लाह ताला सुबह 3 बजे उठा देते हैं। आई एम श्योर आप लोगों ने शायद नोटिस ना किया हो, हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि जो अब एक फीलिंग ऐसी आती है कि जैसे आपको अभी उठना है, मतलब आपकी आँख खुलती है और वो टाइम है 3 बजे से 5 बजे का। ये 3 बजे से 5 बजे का वो टाइम है जब मैक्सिमम लोग जो कि सोए हुए इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, वो इस टाइम में होते हैं। और दो प्रॉब्लम्स की वजह से, स्ट्रोक और कार्डियक अरेस्ट। आज मैं आपको इसके रीज़न बताऊंगा कि ये दो चीज़ें क्यों होती हैं, और फिर इसकी आप जब देखेंगे कि हमारे इस्लाम के अंदर इसकी रिलेशनशिप क्या है हमारी इबादत के अंदर। ये आपकी बॉडी जो है, जैसे आप सुबह उठ के अपनी गाड़ी को तैयार करते हैं, बल्कि मैं एग्जांपल दूंगा, घोड़े को तैयार करते हैं या आप किसी सवारी को तैयार करते हैं, तो ये आप प्रिपेयर करते हैं, आप इसका इंजन ऑयल चेक करते हैं, आप पानी चेक करते हैं गाड़ी के अंदर, स्टार्ट करके देखते हैं। और जब आप घोड़े को करते हैं तो उसको सुबह का खाना पानी वो सारी चीज़ें आप करते हैं उसके साथ। कोई भी जो आपकी ट्रैवल करने वाली चीज़ है उसको आप प्रिपेयर करते हैं कि इट कैन रन, इट कैन ड्राइव, आप करते हैं ना। इसीलिए अल्लाह ताला ने आपके अंदर एक निज़ाम ऐसा डाला है कि वो बॉडी जो है सेल्फ जनरेट करती है, और सुबह के लिए और अगले दिन की तैयारी के लिए अल्लाह ताला आपको प्रिपेयर करते हैं। 8 घंटे की नींद, सारे दिन की थकावट, और वो जो आपने खाना पाना किया होता है, जो टायर्डनेस होती है, वो सारी चीज़ें रात को जब आप सो जाते हैं दे स्टार्ट स्लोइंग डाउन। मैं 3 चीज़ों को हमेशा और हर दफ़ा मैं बात करता हूँ और मैं करता रहूँगा। आपने 3 चीज़ों का ख्याल रखना है: ऑक्सीजन, वाटर एंड ब्लड सर्कुलेशन। ये आपकी ज़िंदगी का आई वुड से कि ये दीज आर दी कार्डिनल पॉइंट्स, दीज आर दी पिवट्स। 3 पिलर्स हैं आपकी ज़िंदगी के। मैं रिपीट करता हूँ: ऑक्सीजन, वाटर एंड ब्लड सर्कुलेशन। जब इंसान सो जाता है तो रात को ऑक्सीजन जो है वो जो दिन को 11,000 लीटर वो मिनट में करता है, और 440 लीटर सिर्फ ऑक्सीजन जाती है अंदर। इट रिड्यूसेस, क्योंकि आपकी इनहेलिंग और वो जो स्पीड कम हो जाती है। देयर इज़ नो फ्रेश एयर अनलेस के जो लोग बाहर सोते हैं उनके लिए फिर भी जो प्लेंटी ऑफ ऑक्सीजन इज़ अवेलेबल। दूसरी चीज़ है कि कई लोग इस वजह से पानी पी के नहीं सोते कि जी मुझे रात को उठ के पेशाब करना पड़ेगा। आप खुशकिस्मत हैं अगर आपको रात को उठ के आप पेशाब कर सकें। आप पानी पीजिएगा। ये आपकी बॉडी जो है ये डिहाइड्रेट हो रही है। मैंने डिहाइड्रेशन पे उस दिन एक वीडियो की थी कि अगर आप सांस भी ले रहे हैं और बैठे हुए कोई काम नहीं कर रहे, और अगर आप लेटे हुए हैं तो आपकी डिहाइड्रेशन हो रही है। बॉडी नीड्स वाटर। जब बॉडी के अंदर पानी नहीं होगा तो आपका ब्लड जो है वो थिक हो जाएगा, और जब ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम आप इतनी देर आप सो रहे हैं तो 3 o'clock, आफ्टर 2 o'clock इज़ द टाइम जब आपका ब्लड जो है थिक होना शुरू होता है, ब्लड प्रेशर हाई होना शुरू हो जाता है। आपके जो क्लॉट्स हैं या आपके जो प्लेटलेट्स हैं छोटे छोटे जो आपकी ब्लड वेसल्स के अंदर वो स्टिक हो जाते हैं, तो वो स्टिकी हो के वो क्लॉट बनाते हैं, और वो क्लॉट जो है दिस इज़ द रीज़न फॉर द स्ट्रोक एंड फॉर द कार्डियक अरेस्ट। तो इस क्लॉट को बनने नहीं देना, और वो तब नहीं बनेगा जबकि ब्लड सर्कुलेशन ठीक हो। तो इस ब्लड सर्कुलेशन को ठीक रखने के लिए एक सुबह का वक्त है जब इंसान की बॉडी, नेचर, कुदरत उसको प्रिपेयर कर रही होती है कि आपने अगले दिन के लिए तैयार होना।
اور وہ وقت جو تیاری کا وقت ہے، اگر وہ سو کے آپ گزار دیں گے اور تیاری نہیں کریں گے تو پھر آپ کو کارڈیک اریسٹ ہوگا، آپ کو سٹروک ہوگی اور دن آپ کا بڑا لیتھارجک گزرے گا۔ سلیپ ایپنا، یہ جو پرابلمز ہیں، چیسٹ پین، یہ دن کی پرابلمز ہوتی ہیں، لیکن رات کو جب یہ پرابلمز آپ پہ آتے ہیں، یو آر ناٹ پریپیئرڈ بیکاز یو آر اسلیپ، اٹ سڈنلی اٹیکس یو اینڈ ون گوز، وہ زندگی سے ہاتھ دھو گئے۔ جو یہودی ہیں، جوز، اپنے بچے کو 4 سال کی عمر سے 4 بجے ڈیلی اٹھانے کی عادت ڈالتے ہیں۔ وہ ساری عمر 4 o'clock اٹھتا ہے۔ یہ جتنے لوگ جنہوں نے اس دنیا کے اندر ڈسکوریز کی ہیں یا ایکسٹرا آرڈینری کام کیے ہیں، تو وہ صبح کے وقت اٹھ کے ہوتے ہیں، صبح 3 o'clock to 5 o'clock۔ آئی ریممبر، اگر آپ اسٹیو جاب کا سنیں کہ جب اس کو فرسٹ ایپل کا آئی پاڈ بنایا گیا اور جو اس کے ساتھ پارٹنر تھا، وہ کام کر رہا تھا، تو اس نے اس کو بھیجا، تو اس نے صبح 3:30 بجے، 4 بجے کے قریب اس آئی پاڈ جو فرسٹ ون، ہی پٹ اٹ ان دا ایکویریم، تو دیر ور سم ببلز ان اٹ، تو ہی کال دیٹ گائے، آئی ایم فارگیٹنگ ہز نیم، اور رات کو اس نے کہا کہ تم نے اس کے اندر ابھی بھی اسپیس چھوڑی ہوئی ہے، دیر آر ببلز ان اٹ۔ تو وہ لوگ ساری رات کام کرتے ہیں، اور یہ بیسٹ ٹائم ہے جب آپ کا دماغ جو ہے موسٹ ایفیشینٹ ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں، جو صبح اٹھ کے آپ 3 بجے کے بعد چیزیں یاد کرتے ہیں، یو ریممبر فار ایور۔ اس لیے 3 بجے اللہ تعالیٰ آپ کو اٹھاتے ہیں، نیچر آپ کو جگاتی ہے کہ یور باڈی نیڈس پریپریشن ناؤ، گیٹ اپ، اسٹارٹ پریپیئرنگ یور باڈی۔ اور اس کو اگر آپ ریلیٹ کریں تہجد کے ٹائم کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ نے وہ ٹائم بھی 3 بجے کے بعد کا رکھا ہوا ہے، اور 3 بجے جب انسان تہجد کے لیے اٹھتا ہے تو وہ اپنے آپ کو پریپیئر کرتا ہے، وہ انہیل کرتا ہے، آکسیجن کرتا ہے، پانی پیتا ہے، آپ کچھ کھاتے ہیں تھوڑا بہت، پھر وہ ایکسرسائز کرتے ہیں، آپ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں ٹل فجر ٹائم، سو یو آر پریپیئرڈ فار دا ڈے۔ آپ نوٹ کریں گے، جو لوگ صبح 3 بجے اٹھتے ہیں، 3 اور 5 کے درمیان، یا تہجد کی نماز ریگولرلی پڑھتے ہیں، آپ ان کو کبھی نہیں دیکھیں گے، مے بی ایکسیپشن ہو، کہ ان کو سٹروک یا کارڈیک اریسٹ سے ان کی ڈیتھ ہوئی۔ میرا میسیج ہے، بڑا امپورٹنٹ میسیج ہے، پلیز چینج یور ہیبٹس۔ صبح کو 11 بجے تک اٹھنے کی عادت جو ہے، اس کو ختم کریں۔ یور باڈی جب اس کی ٹوٹل پریپریشن ہو جاتی ہے، تو اس کا جو فزیکل فنکشننگ ہے وہ 6 بجے کے بعد شروع ہوتی ہے، اینڈ 6 to 8 از دا ٹائم وین یو آر مور ایفیشینٹ۔ تو اس لیے برائے مہربانی ریممبر، اور اللہ تعالیٰ کو یاد کیجئے، اس کا شکر کیجئے جو آپ کو صبح روزانہ 3 بجے اٹھاتے ہیں۔ اللہ کا نام لیجئے، اور اللہ کی رحمت اس وقت اتنی نزدیک ہوتی ہے کہ آپ جو ہے جو دعا مانگتے ہیں اللہ قبول کرتے ہیں۔ اور دوسری چیز، صبح کی میں ایک اور بلیسنگ بتاتا ہوں، یہ جو آپ کے شولڈر پہ جو فرشتے ہیں، ان کے چینج کا ٹائم ہے، اور جب ایک فرشتہ جا رہا ہوتا ہے اور دوسرا آ رہا ہوتا ہے، تو جو دائیں طرف والا فرشتہ ہے اس کی وہ ڈبل انٹری ہوتی ہے، وہ دونوں انٹری کر رہے ہوتے ہیں کہ جی اس وقت یہ نماز پڑھ رہے، یہ قرآن پڑھ رہے۔ اس لیے اس کو فائدہ اٹھائیے گا۔ آئی ایم ڈاکٹر واک، کم بیک ٹو یو اگین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، حفظ و امان میں رکھے، اور آپ کو آزمائشوں سے بچائے۔ آئی ایم ڈاکٹر واک، کم بیک ٹو یو اگین۔